अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। बर सग़ीर की आज़ादी की जद्दोजहद ना तो सिर्फ मुसलमानों की अपने अलहदा वतन के लिए जद्दोजहद थी और ना ही सिर्फ हिंदुओं और दीगर मज़ाहिब के लोगों की अपने लिए अलहदा मुल्कों की, बल्कि ये बुनियादी तौर पर तमाम हिंदुस्तान की अंग्रेज़ साम्राज्य से आज़ादी की जद्दोजहद थी। अफसोस की बात है कि जब अंग्रेज़ इस सरजमीन को दो हिस्सों में तकसीम कर गए तो हमने ऐसे अजीम लीडरों को भी आपस में मज़हब की बुनियाद पर तकसीम कर लिया जिनकी जिद्दोजहद पूरे बरसगीर के अवाम के लिए थी। आज मैं आपको बरसगीर के एक ऐसे ही हीरो भगत सिंह की कहानी सुनाने आया हूँ। भगत सिंह 28 सितंबर 1907 को लायलपुर, जिसे अब तब्दील करके फैसलाबाद जिसका नाम रख दिया गया है, की तहसील जड़ावाला में पैदा हुए। भगत सिंह को इनकलाबी और तरक्की पसंद नज़रियात विरसे में मिले थे क्योंकि उनके वालिद किशन सिंह और चचा तहरीक आज़ादी के सरगर्म कारकुन थे। इसके अलावा उनके दादा अर्जन सिंह भी भारत की सियासत में सरगर्मी से हिस्सा लेते थे और हिंदू आर्या समाज पार्टी के रहनुमा के तौर पर जाने जाते थे। भगत सिंह ने ऐसे ख़ानदान में जन्म लिया जो कि उनकी पैदाइश से कबल ही अंग्रेज़ साम्राज्य के खिलाफ आज़ादी की जंग लड़ रहा था। स्कूल से कॉलेज तक का सफ़र तय करते करते भगत सिंह ने बहुत कुछ सीख लिया था। नेशनल कॉलेज लाहौर की लाइब्रेरी में जितनी सुर्ख किताबें मौजूद थीं, भगत सिंह ने सब पढ़ डाली थी। ये इनकलाब का ज़माना था। भगत सिंह ने कम उम्री में ही कई तरक्की पसंद तंजीमों और आज़ादी के लिए जिद्दोजहद करने वाले सियासी जमातों की रुकनियत हासिल कर ली थी, जिनमें कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, रिपब्लिकन एसोसिएशन, कृति कृष्ण पार्टी, नौजवान भारत सभा, ब्रिटिश समाज मुखालिफ वगैरह शामिल हैं। ग्रेजुएशन के ज़माने में भगत सिंह हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन नामी पार्टी में शामिल हो गए, जो कि एक साम्राज्य मुखालिफ इनकलाबी पार्टी थी। इसी पार्टी का नाम बाद में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी रख दिया गया। भगत सिंह ने इस दौरान पंजाबी में शाये होने वाले अखबारात कीर्ति और हिंदी अखबार अर्जन में अपने ख्यालात और नज़रियात का इजहार करना शुरू कर दिया। इनकी साम्राज्य दुश्मन तहरीरें अंग्रेज़ सरकार को नहीं भाती थीं। इन्हीं तहरीरों की वजह से उन्हें बम धमाकों के झूठे इल्ज़ाम लगाकर गिरफ्तार भी किया गया और 5 माह की जेल काटने के बाद 60 रुपए की जमानती बॉन्ड के एवज उनकी जमानत हुई। भगत सिंह के साथियों की इनकलाबी जद्दोजहद में अहम मोड़ उस वक्त आया जब 1928 में साइमन कमीशन हिंदुस्तान आया तो लाहौर स्टेशन पर उसके खिलाफ एहतजाज करने वालों में लाला लाजपत राय भी शामिल थे। इस मुजाहिरे पर पुलिस ने सुपरिटेंडेंट स्कॉट के कहने पर लाठी चार्ज शुरू कर दिया। लाठियां लाला लाजपत राय को भी लगीं और जख्मों की ताब ना लाते हुए वो चंद दिनों बाद फौत हो गए। लाला लाजपत राय का कातिल सुपरिटेंडेंट स्कॉट को करार दिया जाने लगा क्योंकि उसी के अहकाम पर लाठी चार्ज किया गया था। 17 दिसंबर 1928 को लाहौर में पुलिस हेडक्वार्टर के सामने असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट सैंडर्स को गोली मारकर कत्ल कर दिया गया। उसी रात लाहौर के दरो दीवार पर पोस्टर चिस्मा किए गए जिसमें हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी ने इस कत्ल को लाला लाजपत राय के कत्ल का बदला करार दिया। इस कत्ल का मंसूबा भगत सिंह, राजगुरु और चंद्रशेखर आज़ाद ने मिलकर बनाया था और गोली का असल निशाना सुपरिटेंडेंट स्कॉट ही था, मगर ऐन वक्त पर स्कॉट की जगह सॉन्डर्स हेडक्वार्टर से निकल आया और उसे गोली मार दी गई। इस वाक़े के बाद शहर भर में शदीद नाकाबंदी के बावजूद भगत सिंह और साथी लाहौर से निकलने में कामयाब हो गए। 4 माह बाद 8 अप्रैल को दिल्ली के असेंबली चैम्बर में विदेशी लिबास पहने मलबूस 2 नौजवान दाखिल हुए। जब असेंबली की कार्रवाई अपने उरूज पर थी तो उन्होंने खाली बेंचों की तरफ 2 बम फेंके। इन बमों से हॉल में धमाका तो हुआ मगर कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। धमाके के बाद बम फेंकने वाले नौजवान इनकलाब जिंदाबाद, अंग्रेज राज मुर्दाबाद के नारे लगाते नीचे आ गए। जल्द ही पुलिस मौका पर आ गई। भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने खुद को गिरफ्तारी के लिए पेश कर दिया। 7 मई को उनके खिलाफ मुकदमे की इब्तिदा हुई। इधर यह मुकदमा चलना शुरू हुआ और उधर भगत सिंह ने आज़ादी का पैगाम आम करने के लिए अदालत के कटहरे को मुंतखब किया।
تھوڑے ہی دن میں عدالت میں ادا ہونے والا ایک ایک لفظ شام سے پہلے اخبارات کے ذریعے ہندوستان کے کونے کونے تک پہنچ جاتا۔ انگریز سامراج کی مزید بدنامی سے بچنے کے لیے جلد ہی ان دونوں کو 14 سال کی قید سنا دی گئی۔ اسی دوران چند اور شواہد ملے اور گرفتاریاں ہوئیں، جن کے بعد بھگت سنگھ کا تعلق سینڈرس قتل کیس سے جوڑنا ممکن ہو گیا، لہذا 14 سال کی سزا کالعدم ہوئی اور قتل کا مقدمہ شروع ہو گیا۔ مقدمے کی سماعت کے دوران بھگت سنگھ کو میاں والی جیل منتقل کر دیا گیا، جہاں انہوں نے ہندوستانی اور انگریز قیدیوں کے درمیان امتیازی سلوک دیکھا۔ ان کا موقف تھا کہ سیاسی قیدی خواہ وہ ہندوستانی ہو یا انگریز، ایک جیسے برتاؤ کا حقدار ہے۔ جب جیل حکام نے بھگت سنگھ کی بات نہ مانی تو انہوں نے بھوک ہڑتال کر دی۔ انگریزوں نے بہت کوشش کی مگر ان کا ارادہ نہ ٹوٹ سکا۔ ہر گزرتے ہوئے دن کے ساتھ بھگت سنگھ ہندوستان بھر میں مشہور ہوتے جا رہے تھے۔ جب معاملہ شدت اختیار کر گیا تو اس مقدمے کو وقت سے پہلے شروع کر دیا گیا اور اب سانڈرس کے قتل کے علاوہ اسکاٹ کے قتل کی منصوبہ بندی اور شاہ برطانیہ کے خلاف اعلان جنگ بھی بھگت سنگھ کے ذمہ تھا۔ بھگت سنگھ کی بھوک ہڑتال جاری تھی اور اسی حالت میں انہیں لاہور کی بوسٹل جیل میں منتقل کیا گیا۔ 5 اکتوبر 1929 کو بھگت سنگھ نے کانگریس کی قرارداد اور اپنے باپ کے حکم پر 114 دن کی بھوک ہڑتال ختم کر دی۔ عام عدالتی کارروائی کی طوالت سے بچنے کے لیے ایک خصوصی ٹریبیونل بنایا گیا، جس نے قانون کے تمام تقاضے بالائے طاق رکھتے ہوئے 7 اکتوبر 1930 کو 300 صفحات پر مشتمل فیصلے میں بھگت سنگھ، راج گرو اور سکھدیو کو پھانسی کی سزا سنا دی۔ برطانوی اہلکار کے قتل کیس میں بھگت سنگھ اور ساتھیوں کو پھانسی کی سزا سنائی گئی اور اس پر عمل درآمد کرتے ہوئے 23 مارچ 1931 کے دن صرف 23 سال کی عمر میں بھگت سنگھ کو ساتھیوں کے ہمراہ لاہور میں شادمان چوک کے مقام پر پھانسی دے دی گئی۔ ناظرین، میں نے اپنے اس ویلاگ میں جتنے بھی علاقوں کے نام لیے ہیں ان میں سے زیادہ تر آج کے پاکستان میں موجود ہیں۔ یہ بات بتانے کا مقصد یہ ہے کہ بے شک بھگت سنگھ کی جدوجہد پورے ہندوستان کے لیے تھی، لیکن اس جدوجہد میں ان کا زیادہ تر وقت یہاں گزرا۔ بھگت سنگھ اور اس کے ساتھیوں کو سزا دینے کے لیے جب امپیریل کونسل نے خصوصی عدالتوں کا بل پیش کیا تو ہمارے قائد محمد علی جناح نے اس امپیریل کونسل سے استعفیٰ دے دیا، جبکہ گاندھی بھگت سنگھ کی پھانسی کے حق میں تھے۔ پھر قائد اعظم کے ملک میں جمہوریت اور عوام کی بات کرنے والوں پر مقدمات چلانے کے لیے خصوصی عدالتیں بننے لگیں اور گاندھی کے ملک میں بھگت سنگھ کی عزت کی جانے لگی۔ آج بھارت میں بھگت سنگھ پر فلمیں بنتی ہیں، گانے لکھے جاتے ہیں اور لوگ ان کی تصاویر عقیدت سے اپنے گھروں میں لگاتے ہیں۔ یہاں تک کہ بھارت میں بھگت سنگھ کی آبائی تحصیل کا نام بدل کر شہید بھگت سنگھ نگر رکھ دیا گیا ہے، لیکن پاکستان کے بیشتر عوام اس عظیم لیڈر کے نام سے بھی واقف نہیں۔ 23 مارچ قرارداد پاکستان کی یاد میں تو ہر سال منایا جاتا ہے، لیکن اسی 23 مارچ کو بھگت سنگھ کی پھانسی، اس کی عظیم قربانی کو یاد نہیں کیا جاتا۔ بھگت سنگھ کے چاہنے والے چاہتے ہیں کہ ریاست پاکستان بھگت سنگھ کو اس دھرتی کا ہیرو تسلیم کرے اور جس مقام پر بھگت سنگھ کو اپنے ساتھیوں کے ساتھ تختہ دار پہ لٹکایا گیا اسے بھگت سنگھ کے نام سے منسوب کیا جائے۔ لیکن یہ بات مولویوں کو بالکل بھی قبول نہیں اور وہ اس کی سختی سے مخالفت کرتے ہیں۔ ان کی مخالفت کی وجہ صرف یہ ہے کہ بھگت سنگھ ایک غیر مسلم تھا اور ایک غیر مسلم مولویوں کو کسی صورت اپنا ہیرو قبول نہیں۔